बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरमान साबिर और मैं हूं फारूक समी। ज़हीर केस में क्या डेवलपमेंट हुई है। आज ज़हीर का केस लगा हुआ था और जो कमसिन मुबैना महुविया बच्ची, उन दोनों का केस लगा हुआ था आज अदालत में। तो अदालत में आज क्या हुआ है, एक मुलाकात का जो मामला था वो था, और एक और जो हवालगी की दरख्वास्त तरफ। हवालगी की जो दरख्वास्त थी वो थी। तो आज फ़ारूक समी से जानते हैं कि फ़ारूक समी आप बताइएगा कि क्या हुआ आज व्यूअर्स को। बिल्कुल बताते हैं, और लेकिन आपके उसमें थोड़ी सी एक्सपर्ट ओपिनियन भी चाहिए होगी। एक क्वेश्चन भी मैं आपसे बिल्कुल करूँगा। बिल्कुल। जनाब, दो दरख्वास्तें थीं, और अगर अगर देखा जाए तो दोनों दरख्वास्तें का जो कंडीशंस थी, उससे पहले जब दरख्वास्तें दायर की गई थी और जब दरख्वास्तें दायर हो गई, दोनों सूरत हाल में मुझे जो मेरी नज़र से जो मैं देख रहा हूँ उस नज़र के मुताबिक वहीं पर है। मतलब इससे कोई रिलीफ नहीं मिला मुद्दे मुकदमा को। इसकी बुनियादी वजह यह है कि दो दरख्वास्तें थी। पहली दरख्वास्त ये थी मुलाकात की, और उसमें ये कहा गया था कि हम मुलाकात करना चाहते हैं और ये वो। तो उसमें उन्होंने कहा कि जनाब आपको मशरूत इजाज़त दी जाती है। मशरूत इजाज़त किसकी, किससे मशरूत है जनाब? ये इजाज़त मशरूत है उस बच्ची से जो कि अपनी पसंद की शादी के लिए गई थी लाहौर। उसके बयान के मुताबिक वो वालिदैन के मुताबिक हुआ हुई है। तो अगर वो इजाज़त देती है, अगर वो बच्ची इजाज़त देती है, तो लड़की की इजाज़त पर ये 2 महीने के अंदर 2 बार मुलाकात हो सकती है, लेकिन इससे मशरूत है उस बच्ची की इजाज़त से। इससे कबल भी जो बात मामला था वो यही था कि बच्ची जो है वो मिलने को तैयार नहीं थी और बच्ची ही नहीं जाना चाह रही थी। तो अच्छा, दूसरी एक दरख्वास्त लगाई थी हवालगी से मुतालिक। अच्छा, अच्छा, ये ये जो बच्ची की जो इजाज़त है, हवाले से भी बात करते हैं, लेकिन ये जो बच्ची की इजाज़त का जो मामला है, मशरूत जो किया है, तो बच्ची की इजाज़त कौन लेगा जाकर? हाँ, अब ये सवाल है ना। अब इसमें ये होता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पे ये दरख्वास्त जब देंगे वहाँ पे, तो फिर वो बच्ची से पूछा जाएगा। अगर बच्ची हाँ कर देती है कि जी मैं मिलना चाह रही हूँ, इतने से इतने वक्त के लिए मिलना चाह रही हूँ, तो उसको मुलाकात उसकी इजाज़त है। जो भी तफसीली जजमेंट भी आया हुआ है उसका, वो उसके मुताबिक भी सारी चीज़ें आ जाएंगी। लेकिन जो असल जो लुब्बे लबाब है, छोटी सी बात ये कि इजाज़त के बिना आप किसी से नहीं मिल सकते, उस बच्ची से नहीं मिल सकते। ये चाह रहे थे कि इजाज़त हो जाए कि जाएँ वहाँ बैठ जाएँ और फिर मुलाकात करके आ जाएँ। ऐसा नहीं। अब वही वाली बात है कि बच्ची से पूछना है। दूसरी एक और दरख्वास्त लगाई थी, और वो दरख्वास्त थी कि भाई आप उस बच्ची को, जो कि कहती है कि मैं पसंद की शादी की है और वालिदैन कहते हैं वो ही है, उस बच्ची की हवालगी की एक दरख्वास्त थी, जिसमें मुद्दई मुकदमा जो हैं वो ये चाहते थे कि उनको हवाले कर दिए जाएँ। और फिर वो मुकदमात में पैरवी के लिए भी तैयार थे। मतलब वो ऐसी बात नहीं थी कि वो नहीं चाहते थे, बल्कि वो ये चाहते थे कि बस उनकी बेटी उनके हवाले कर दें। वो जब चाहेंगे, जब वो अदालत बुलाएगी तो ले आएंगे, और कस्टडी जो है वो उनके हवाले कर दी जाए। ताहम ये जो दरख्वास्त है इसको खारिज कर दिया गया है, और इस दरख्वास्त में जो है, जिसे कहते हैं आप, मुकम्मल तौर पर वो मुस्तरद हो गई या खारिज हो गई इस कंडीशन पे। और जो ये दरख्वास्त दायर की गई थी उसमें वकला की जानिब से कहा गया था कि जनाब हम ये इनको पेश कर देंगे, और जब ये होगा और बच्ची को माइनर है, लिहाजा बच्ची को उनके हवाले किया जाए, वालिदैन के हवाले किया जाए। ताहम जो उनके वकला हैं, ज़हीर के वकला हैं, ज़ाहिर बात है उनका काम था कि उसके अगेंस्ट जाना, तो उन्होंने अगेंस्ट जाके दलाइल दिए थे। और अब ये हुआ है कि 2 दरख्वास्तों से खारिज हुई है और दूसरे में तो मशरूत इजाज़त दी तो गई जो है है। वो जो अदालत ने खारिज की है दरख्वास्त हवालगी वाली, किन ग्राउंड्स पे की अदालत ने? कुछ ग्राउंड्स आए हैं सामने? देखिए, ये केस अभी फैसला नहीं हुआ है। जब तक जजमेंट ना हो इस हवाले से इस पर अच्छा, अभी फैसला नहीं तफसीली होगा। जजमेंट नहीं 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 आया। नहीं, अदालत ने कहा है कि इस केस का जो मेन केस है अभी वो चल रहा है ना। हम्म। अच्छा, बच्ची की इस हवाले से अपनी ओपिनियन आ चुकी है, उसके 2 जगह जजमेंट्स हैं, 2 जगह जो उसकी वो हैं, जगह तो स्टेटमेंट्स हैं। स्टेटमेंट्स हैं। तो फिर वो अदालत ने अच्छा, मुनासिब नहीं उन्हीं समझा। को मेरा बुनियाद आपसे यही बनाकर सवाल था, जो मैं आपसे कह रहा था कि मैं सवाल करने वाला मैं हूँ। यहीं आके अटका हूँ। हाँ, तो वही सवाल यही था कि जब आपको पहले ही मुख्तलिफ अदालतों से ये बात बावर हो चुकी हो, बच्ची की स्टेटमेंट भी मौजूद हो, भले वो माइनर है लेकिन इतनी माइनर भी नहीं है, या तो इससे छोटी छोटी बच्चियों के मामला निपटा दिए अदालत बिल्कुल ने। बिल्कुल तो बिल्कुल। एक तो ये कि इस केस में आप, अब इस कंडीशन पर आपको क्या लग रहा है? एक चीज़ फंसा रहा हूँ आपको, और दूसरा ये कि ये, और फिर दूसरी ये मुद्दई मुकदमा ने ये दरख्वास्त क्यों डाली है? ये तो दरख्वास्त को बजाय ऐसे ही लग रहा था कि खारिज जाएगी, इससे कोई हाँ, टेक्निकल ये वो। बहुत अजीब सी बात है। अच्छा, उन्होंने जो है वो ये बात भी है कि जो अभी रिसेंटली उन्होंने मुलाकात की है, उस मुलाकात के बेसिस पे उन्होंने शायद बनाई होगी वो दरख्वास्त पूरी की पूरी, और उसमें बताया होगा कि जो है बच्ची से मुलाकात हुई है। बच्ची से मुलाकात कई घंटों में मुश्तमिल थी और बहुत खुशगवार माहौल में बच्ची से मुलाकात हुई, और जिसमें जो है उन्होंने ये सब, मैं चूँकि कोर्ट में नहीं था, कोर्ट में आप थे, आप बताएंगे, आप तस्दीक करेंगे इसकी, लेकिन उन्होंने कहा सारे बेस यही बनाया होगा कि उस मुलाकात जो है वो बहुत खुशगवार थी और बच्ची तकरीबन जो है वो घुल मिल गई थी। तो इससे ज़ाहिर होता है कि बच्ची जो है वो आने के लिए राज़ी तैयार हो जाएगी और बच्ची को जो है हवाले कर दिया जाए।
یہ ایک انہوں نے پلی لی ہوگی اور اس کے سارا گراؤنڈس میرے خیال سے وہ بنائے ہوں گی ملاقات، جو کہ کئی گھنٹوں میں مشتمل تھی اور جس کا کہا جا رہا ہے کہ بہت خوشگوار ملاقات تھی۔ میجسٹریٹ کی رپورٹ جب تک سامنے نہیں آئے گی جب تک تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن بہرحال ملاقات اگر ہوئی ہے اور خوشگوار ہوئی ہے تو ایک بچی جو ہے اپنے ماں باپ سے اگر مل رہی ہے تو ملاقات اگر خوشگوار ہے تو بہت اچھی بات ہے، اور یہ خوشگوار ملاقات سے ہی آگے معاملات جو ہے وہ آپ نہیں بہتری کی طرف سمجھتے جائیں گے۔ آپ نہیں لیکن سمجھتے مختصر کرتے ہیں نا، جی ہاں، آپ نہیں سمجھتے کہ اس کیس کو جلدی ختم ہونا چاہیے؟ دیکھیں بچی بہت زیادہ جو کیس ہے کو وہ تو کب فیس کا کر رہی ہے۔ ختم ہو جانا چاہیے تھا فاروق سمی، ہم تو یہی بات کر رہے ہیں کہ کیس کو تو کب کا ختم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن عدالت نے بھی یہی ریمارکس دیے تھے ایک وقت میں کہ جب تک جو ہے وہ درخواستیں آتی رہیں گی یہ کیس طول پکڑتا رہے گا۔ تو درخواستوں پہ درخواستیں آ رہی ہیں دونوں طرف سے، ایک طرف سے نہیں ہیں، درخواستیں دونوں طرف سے آ رہی ہیں۔ اگر وہ کوئی فریق کہتا ہے، ایک فریق کہتا ہے کہ فلانا جو ہے درخواستیں دے رہا ہے، تو نہیں، دونوں طرف سے درخواستیں اب آنے شروع ہو چکی ہیں، اور دونوں طرف سے جو درخواست آ رہی ہیں تو کیس طول پکڑتا جا رہا ہے۔ اگر جب تک دونوں طرف سے دونوں طرف یہ میں نہ مانوں یہ معاملہ ہے اس کے اندر، تو کوئی بھی فیصلہ آ رہا بچی ہے کی کون سنے گا؟ بچی کی عدالت سنے گی، آخر میں جو ہے جا کے بچی کی سنیں گی اور بچی کی عدالت سنے گی، اور بچی کی عدالت کو چاہیے اب عدالت کو ہم مشورہ دیں، یہ تو ایک عجیب سی بات ہو جائے گی، لیکن بہرحال عدالت جو ہے وہ اس کو طول دے رہی ہے، تو عدالت بھی اس پہ کیا سمجھ کے طول دے رہی ہے مجھے نہیں پتہ، لیکن اگر بچی کے اسٹیٹمنٹ پہ ہی سارا کیس انحصار کرتا ہے تو بچی کا اسٹیٹمنٹ ہو جانا چاہیے، اور اگر کیس بچی کے اسٹیٹمنٹ پہ انحصار نہیں کر رہا ہے تو بھئی جس چیز پہ انحصار کر رہا ہے عدالت جو ہے اس طرف جلد از جلد پہنچنے کی کوشش کرے، تاکہ یہ معاملہ جو ہے جو معاملہ ایک ہفتے میں اندر جو ہے وہ عام کیسز میں ایک ہفتے کے اندر جو ہے ایک معاملہ ہفتے نمٹ سے جاتا ہے، 2 کیسوں وہ میں۔ جو ہے وہ تقریباً 6 مہینے سے زیادہ ہو چکے ہیں اس کو، اور یہ معاملہ بالکل لٹک رہا ہے اب تک۔ اور میں نے یاد ہے آپ کو، میں نے کہا تھا کہ چلتا رہے گا، ایسے ہی جی ہاں، چلتا رہے گا کیونکہ بالکل اس میں انا ہے، ضد ہے، اور اب یہ محبت شوبت بیچ میں سے غائب ہو گئی ہے، کسی بھی سمت میں محبت نظر نہیں آ رہی ہے، کیونکہ جو بچی اگر اس کیس کے اندر سب سے زیادہ اگر اذیت میں کوئی ہے تو وہ بچی ہے، جو ایک طرح سے یہ عمر قید کی سزا عمر ہے، قید، بالکل عمر تو قید کیا قید میں ہی ہے، مطلب قید میں ہی ہے وہ بچی۔ قید میں بچی، کیونکہ چار دیواری کے اندر ہے، اپنی مرضی سے وہ باہر نہیں نکل سکتی، اپنی مرضی سے کہیں گھومنے پھرنے نہیں جا سکتی، اپنی مرضی سے کہیں وہ آپ کی مرضی اس کا میں کھانا شامل وانا نہیں ہی ہے، نہیں ہاں کھا آپ کی اس میں مرضی شامل نہیں ہے، تو تو میں نے تو اب آج کی اسٹوری دے دی آپ کو کہ یہ ہوا ہے جناب، تو ججمنٹ آگے باقی آپ ختم کریں آپ۔ تو باقی جو ہے وہ اب یہ کیس میں آپ نے بھی مجھ سے پوچھ لیا جو کہ یہ کیس کیوں طول پکڑ رہا ہے، تو طول تو اس میں ابھی پکڑے گا یہ، اور جب تک جو ہے وہ دونوں معاملات جیسا کہ آپ نے بھی کہا کہ جب تک جو ہے وہ انا اور جو ضد ہے وہ ایک طرف نہیں رکھیں گے، اور اس کو جب تک دونوں پارٹیاں یہ نہیں سوچیں گے اب اس کو سلجھانا چاہیے، ایک دوسرے کو سزا جب تک دلوانے کے در پہ رہیں گی تو اس میں سزا ملنا مشکل نظر آ رہا ہے، اور اگر جو ہے وہ ہار جیت کا جو معاملہ ہے تو کون ہارے گا اور کون جیتے گا؟ یا تو باپ ہارے گا یا بیٹی ہارے گی، یا باپ جیتے گا یا بیٹی جیتے گی، تو دونوں طرف صورتوں میں دونوں ہی ہاریں گے، دونوں صورتوں میں دونوں ہی ہاریں جیتیں گے۔ گے۔ تو بات یہ ہے کہ اس معاملے کو اب جو دونوں فریقین بہتر سمجھتے ہیں وہ کریں، اور ورنہ یہ طول پکڑتا رہے گا اور ہمیں لوگ جو ہے وہ اس سے مزید جو ہے وہ ڈالر زہرا کیسے ہی اور ڈالر کماتے رہیں گے۔ تو بہرحال آج کی ویڈیو کیسی لگی آپ کو، آج کا یہ ولاگ کیسا لگا، اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جن لوگوں نے اب تک ہمارے چینلز ارمان صابر ولاگس اور فاروق سمی کا چینل رپورٹرز 21 اب تک جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا، شیئر کر لیجیے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔